अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। मैं हूं वजीद सानी और शहजाद इकबाल साहब की अदब मौजूदगी में इस प्रोग्राम की जिम्मेदारी मेरे सर है। आज पेश आया कराची में एक सानिया। कराची में हर कुछ माह बाद मखदूश इमारतों का मुनहदिम होना, इमारतों के मलबे तले कई अफराद का मारे जाना और कीमती जानों के ज़िया के बाद तहकीकात और ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ एक्शन के दावे मामूल बन चुके हैं। मगर सालों से चले आ रहे इस मसले का न कोई मुस्तकिल हल नज़र आता है, न ही कोई इन वाक़यात की ज़िम्मेदारी लेता है। इसी किस्म का एक सानिया, एक वाक़या आज सुबह लियारी के इलाक़े बगदादी में पेश आया, जहाँ 5 मंजिला इमारत ज़मीन बोस होने से अफराद के जाँ बहक होने की तस्दीक हुई है। 7 ज़ख्मी अफराद अस्पताल में ज़ेर इलाज है, जबकि इमारत के मलबे तले मज़ीद 25 से 30 अफराद के दबे होने का खदशा है, जिन्हें मलबे से निकालने की कोशिशें की जा रही हैं। ताहम मोबाइल फ़ोन सिग्नल्स बंद होने और रास्तों की बंदिश से रेस्क्यू सरगर्मियों में मुश्किलात का सामना है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने बताया है कि अब तक 7 अफराद इस वाक़े में जाँ बहक हुए हैं। मुर्तज़ा वहाब का बताना है कि ये इमारत मखदूश थी और इंतज़ामिया इस इमारत के मकीनों को 3 से 4 नोटिस दे चुकी थी, मगर मकीनों ने इमारत खाली करने से इनकार कर दिया था। अभी तक की जो इत्तलात हैं मुस्तनद 7 अफराद अल्लाह ताला को प्यारे हुए हैं, उनकी डेड बॉडी को हमने अस्पताल मुंतकिल किया है और 8 अफराद हैं जिनको हम ज़िंदा बचाने में कामयाब हो पाए, जिसके अंदर एक 3 माह का बच्चा भी है। बिल्डिंग जो थी वो डेंजरस थी और इस हवाले से इंतज़ामिया ने गालिबन कोई 3 या 4 नोटिस इन बिल्डिंग के ऑक्यूपेंट्स को दिए थे कि बिल्डिंग चूँकि ये मखदूश है, इसको खाली कर दिया जाए, इसको विकेट कर दिया जाए। यहाँ तक कि इसकी बिजली भी मुनक़ता कर दी गई थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन मकीनों ने फ़ैसला किया कि वो जगह खाली नहीं करेंगे, जिसकी वजह से आज ये बड़ा बदकिस्मत वाक़या रूनुमा हुआ है। मुझे अंदाज़ा है कि गरीब लोगों के लिए मुतबादिल चूँकि जगह नहीं होती, तो इसलिए शायद वो अपनी अपार्टमेंट को या अपनी दुकान को खाली नहीं करना चाहते। इलाका मकीन बताते हैं कि इमारत के हर फ्लोर पर 3 पोर्शन थे, जबकि इमारत में 6 ख़ानदान रिहाइश पजीर थे। हादसा पेश आने के बाद SBCA हुक्काम ने दावा किया है कि इमारत कई दहाइयाँ पुरानी थी, बोसीदा थी। इंतज़ामिया ने इमारत को मखदूश करार दिया था। SBCA हुक्काम ने GNS के नुमाइंदे ज़ीशान शाह को बताया कि इमारत को खाली करने के लिए मुतअद्दिद बार नोटिस दिए गए, कार्रवाइयाँ की गईं, ताहम इलाका मकीनों और DC साहब की जानिब से इमारत खाली करने का नोटिस मिलने की तरदीद की गई है। डिप्टी कमिश्नर कराची का कहना है कि तहकीकात की जा रही हैं कि मखदूश इमारत पर रिहायशियों को नोटिस क्यों नहीं दिया गया। इस हादसे के बाद मुतालिका हुक्काम और इलाका मकीनों के दावे और जवाबी दावे एक तरफ। सवाल यह है कि जब इस इमारत को मखदूश करार दिया गया था और नोटिस भी दिए गए थे, तो इसे बर वक्त खाली क्यों नहीं करवाया गया। इमारत खाली करने की जिम्मेदारी सिर्फ मकीनों पर ही क्यों छोड़ी गई। हादसे के बाद वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वाक़े का नोटिस लिया और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के हुक्काम से बोसीदा इमारतों की तफसीलात तलब करते हुए कहा है कि ख़तरनाक इमारतों की फ़ौरी निशानदेही की जाए। गफलत या कोताही बर्दाश्त नहीं करेंगे। इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़ तरजीह है। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से भी कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार किया गया है, जबकि तर्जुमान महकमा बल्दियात के मुताबिक इमारत गिरने के वाक़े की तहक़ीक़ात के लिए आला सतह की कमेटी कायम कर दी गई है, जो 3 दिन के अंदर कोताही बरतने वाले अफसरान की निशानदेही करेगी। तर्जुमान का कहना है कि वज़ीर बल्दियात ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मुतालिका अफसरान को मुअत्तल करने के अहकामात जारी कर दिए हैं। तशवीश की बात यह है कि कराची में खस्ता हाल इमारत गिरने का ये कोई पहला वाक़या नहीं है, बल्कि पिछले कई सालों से ऐसे मुतअद्दिद वाक़यात सामने आ चुके हैं। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने पिछले हफ्ते ही सूबे भर में 740 ख़तरनाक तौर पर खस्ता हाल इमारतों की निशानदेही की थी, जिसमें से 588 सिर्फ कराची में हैं। 28 जून को मकामी अखबार में शाया खबर के मुताबिक SBCA ने इन इमारतों के मकीनों को इनखिला के नोटिस जारी किए, जिनमें इंतबाह किया गया कि इन सदियों पुरानी इमारतों को शदीद बारिशों में जुज़वी या मुकम्मल तौर पर गिरने के ख़तरात लाहिक हैं। खबर के मुताबिक नोटिस मिलने के बावजूद बहुत से मकीनों ने इन मखदूश इमारतों को खाली करने से इनकार कर दिया। इसी तरह दिसंबर 2024 में द न्यूज़ के सहाफ़ी सालिस बिन परवेज़ की खबर के मुताबिक सिंध की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने भी सूबाई हुकूमत पर जोर दिया था कि वो इन ख़तरनाक इमारतों में मुक़ीम हज़ारों अफराद की ज़िंदगियों को बचाने के लिए फ़ौरी इक़दाम करे। जबकि PAC के इजलास में डायरेक्टर जनरल ऑडिट सिंध ने खबरदार किया कि SBCA सूबे भर में ख़तरनाक इमारतों को गिराने में नाकाम रहा है। इन इमारतों में रिहायशियों की मौजूदगी किसी भी वक्त
हज़ारों जानों के ज़िया का बायस बन सकती है, जिस पर SPCA हुक्काम ने इमारतों को खाली न करने और गिराने पर माजरत की थी। और आज वही हुआ जिस खतरे का इजहार किया जा रहा था। इस पूरी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ दिशान शाह, जो इस वक्त मौके पर हैं। आज सारा दिन उन्होंने वहाँ से सूरत हाल देखी। दिशान, सबसे पहले तो ये बताइएगा ताज़ा तरीन जो खबरें हैं वो क्या है, कितने लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है, कितनों के बारे में पता चला है कि वो अंदर मौजूद हैं, महफूज हैं, उन्हें निकाला जा सकता है? जी वजी बिल्कुल रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी जारी है। और रेस्क्यू ऑपरेशन क्योंकि जॉइंट रेस्क्यू ऑपरेशन है, इसके अंदर फायर ब्रिगेड और मुख्तलिफ दीगर इदारे, जिसके अंदर चीपा, ईधी, रेस्क्यू 1112, इसके अलावा सिंध गवर्नमेंट और KMC के जो एक्सपर्ट्स हैं वो इस वक्त डिज़ास्टर मैनेजमेंट के एक्सपर्ट्स वो भी इस वक्त मौजूद हैं। इस वक्त तकरीबन 5 के करीब बड़ी मशीनरीज इस वक्त इसको ऑपरेट कर रही हैं, जो जहाँ से मलबा हटाने के अंदर अपना किरदार अदा कर रही हैं। इसके अलावा जो डिवाइसेस होती हैं जिससे किसी की हार्ट बीट या सेंस किसी की मौजूदगी का किया जा सके, उसका भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ये 5 मंजिला इमारत थी। इब्तदाई तौर पे 2 मंजिला इमारत का जो मलबा हटाया गया था उसके अंदर से तकरीबन 3 माह के बच्चे समेत 8 अफराद को ज़ख्मी हालत में निकाला गया था, जबकि 5 अफराद की लाशों की तस्दीक हुई। जबकि मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने ये कन्फर्म किया था कि 7 अफराद इस वाक़े में अपनी जान की बाजी हार चुके हैं। इस वक्त भी यहाँ पे ये ऑपरेशन जारी है और बड़ी तादाद में, क्योंकि लोग शाम हो चुकी है, लोगों का यहाँ पे आना बढ़ गया है। सुबह भी क्योंकि एक तो सिग्नल्स नहीं थे फ़ोन के, इस वजह से रेस्क्यू का जो ये काम है, ये रेस्क्यू का ऑपरेशन काफ़ी देर से शुरू हुआ। और इसी वजह से अब जो सुबह में इसके से लाठी चार्ज भी किया गया था, अब दोबारा से वो सिचुएशन क्रिएट होना शुरू हो गई है कि बड़ी तादाद लोग यहाँ पर जमा होना शुरू हो गए हैं, जिसकी वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में खासा खलल देखने में आ रहा है। ये इमारत एक कंपाउंड बनी हुई है, उस कंपाउंड के गेट्स तो बंद कर रोड की तरफ बड़ी तादाद में इस वक्त लोग और बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं, जिसकी वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में जो ही कोई मलबा जब डंपर पे लोड करने के बाद में निकाला जाता है तो यहाँ से मूव करने में खासी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा है। जबकि वक्तन फ़वक्तन क्योंकि जगह छोटी है, अगर बहुत हैवी मशीनरीज आ जाए तो एक मशीन को बाहर निकाला जाता है, फिर दूसरी के साथ ऑपरेशन किया जाता है। जो ही एक बड़ा कॉन्क्रीट का पत्थर को तोड़ा जाता है, कटर की मदद से सरियों को काटा जाता है, फिर उसके बाद में चेक किया जाता है कि अगर अंदर किसी की मौजूदगी है तो उस हिसाब से ऑपरेट किया जाए और फिर मजीद आगे बढ़ जाए, ताकि क्योंकि ऐसे हालात में हमेशा पॉकेट्स बन जाते हैं और पॉकेट में अगर कोई मौजूद हो तो उसको किसी भी सूरत कोई नुकसान ना पहुंचे। तो इस चीज़ का बहुत ख्याल रखा जा रहा है और बहुत एहतियाती के साथ इस ऑपरेशन में आगे बढ़ाया जा रहा है। लेकिन क्योंकि जैसा कि यहाँ पे जो लोग हैं, इलाका मकीन, उन्होंने तस्दीक की थी कि तकरीबन 25 से 30 अफराद के अंदर होने का खदशा है, तो इसीलिए अभी उम्मीद की जा रही है कि ऑपरेशन मजीद 9 से 10 घंटे तक जारी रहने का अंदेशा जाहिर किया गया है। बहुत शुक्रिया दिशान शाह आपका। और अब बात करेंगे सुलेमान सादत खान हमारे साथ मौजूद हैं। सुलेमान सादत खान, बहुत शुक्रिया आपका। ऐसे वाक़यात हर कुछ माह बाद पेश आते रहते हैं, यही तरीका इख्तियार किया जाता है, तहकीकात होंगी, ज़िम्मेदारों को कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाएगा, दावे होते हैं, लेकिन ऐसे वाक़यात फिर पेश आते हैं। आगे पेश आने वाले वाक़यात को रोकने के लिए कोई इक़दामात नहीं किए जाते। आप बल्दियात को कवर करते रहे, आप हमें ये बताइएगा कि सारी सूरत हाल आपके सामने है, इसका आप तज्ज़िया किस तरह करेंगे? जी बहुत बहुत शुक्रिया। सूरत हाल ऐसी है कि ये जो बिल्डिंग आज ज़मीन बोस हुई है, ये 5 मंजिला इमारत 1974 और 75 में बनी थी, तो कमोबेश 50 साल पुरानी ये इमारत थी। 2022 में इसका सर्वे हुआ और 2022 के जो सर्वे में जिन इमारतों को मखदूश करार दिया, ये प्लॉट भी उन्हीं इमारतों में शामिल था। और इसे गुज़िश्ता माह भी जो है वो आखिरी नोटिस दिया गया और गुज़िश्ता 2 सालों में से 5 मरतबा इवैक्यूएशन नोटिस दिया गया कि इस जगह को खाली कर दिया जाए। इस जो ये इमारत है, यहाँ पर 40 से ज़ायद अफराद जो है वो रिहाइश पजीर थे और मुतादिद बार इस कंपाउंड के अतराफ में भी जो इमारतें थी उन्हें खाली करने का कहा गया, लेकिन ये खाली नहीं हुई। और इसमें जो इल्ज़ाम है वो सिर्फ इनके रिहाइशों पर नहीं आता कि उन्होंने खाली नहीं की। SBCA जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है, उनका जो डेंजरस बिल्डिंग का जो महकमा है, ना सिर्फ वो बल्कि डेमोलिशन स्क्वाड या उनका इम्प्लीमेंटेशन स्क्वाड जो है वो कहा होता है जब ये बिल्डिंगें जब करार दे दी जाती हैं कि ये मखदूश इमारतें हैं तो इन्हें खाली क्यों नहीं करवाया जाता। असिस्टेंट कमिश्नर इलाकाई मुख्तियारकार, डेप्यूटी कमिश्नर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर कराची, एक बहुत बड़ी फोर्स है,
وہ کیوں خالی نہیں کرا پاتے ہیں, جو وہاں کا متعلقہ پولیس کا محکمہ ہے وہ کیوں خالی نہیں کروا پاتا. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ نسلہ ٹاور کو جب عدالتی حکم پر گرایا گیا تو عدالت نے جب گرایا گیا تو عدالتی حکم پر تو نہ انتظامیہ وہاں موجود تھی, نہ انتظامیہ نے انہیں کوئی سہولت فراہم کی. پھر ہم نے ماضی میں دیکھا کہ مخدوش عمارتوں کا کچھ حصہ گرا تو ان لوگوں کو جو ہے ان کے مکینوں کو ہٹایا گیا, تو حکومت جو ہے وہ سرے سے کہیں پر موجود دکھائی نہیں دیتی. اگر جو لوگ رہائشی ہیں مخدوش عمارتوں کے, اگر انہیں اس بات کا یقین ہو جائے کہ ریاست ماں کی طرح اپنا کردار ادا کرے گی, انہیں نہ صرف متبادل رہائش فراہم کر کے دے گی, جبکہ جب بلڈنگ کو ڈھا دیا جائے گا اور اس کے بعد وہاں دوبارہ تعمیرات ہوں گی تو انہیں ان کے مالکانہ حقوق واپس میسر آئیں گے. اس بیچ میں جو ہے ان کے کھانے پینے کا, رہائش کا سارا انتظام کیا جائے گا. یہ تمام سہولیات کا فقدان ہونے کے باعث یہ اس طرح کے جو ہے واقعات رونما ہو رہے ہیں. گزشتہ 5 سالوں میں لیاری میں اس طرح کے جو ہے وہ 5 جو ہے بڑے واقعات رونما ہوئے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ کراچی کے اندر جو ہے وہ 570 سے زائد جو ہے وہ ایسی عمارتیں ہیں جو کہ مخدوش قرار دے دی گئی ہیں. 456 سے زائد جو ہیں وہ صرف ضلع جنوبی میں ہیں. 107 عمارتیں جو ہیں وہ صرف اس اولڈ سٹی ایریا میں, جہاں پر یہ لیاری بغدادی میں جہاں پر یہ زمین بوز ہوئی ہے, یہ بلڈنگ وہاں پر ہیں. تو یہ تمام تر صورتحال ہے. بہت شکریہ سلیمان. سعادت خان آپ کا. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ایک اہم موضوع پر دوبارہ آپ سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی میں مخصوص نشستوں سے محروم ہونے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا ہے, اور ان سیاسی مشکلات میں اضافے کے ساتھ پی ٹی آئی ایک بار پھر اسی دوراہے پر کھڑی نظر آ رہی ہے کہ سیاسی مسائل سے نکلنے کے لیے پھر مزاحمت اور احتجاج کا راستہ اپنایا جائے یا مذاکرات کو دوبارہ موقع دیا جائے. ایک طرف عمران خان 10 محرم الحرام کے بعد احتجاج کی کال دے چکے ہیں, جس کے بعد پارٹی کی جو قیادت اس وقت منظر عام پر موجود ہے وہ احتجاجی تحریک کے لیے تیار ہونے کے دعوے کر رہی ہے, جبکہ دوسری طرف شاہ محمود قریشی سمیت تقریباً 2 سال سے قید پی ٹی آئی کے 5 سینئر رہنماؤں نے حکومت سے مذاکرات پر زور دیا ہے. اور یہ ساری بحث ایک ایسے وقت میں سامنے آ رہی ہے جب پی ٹی آئی کا یہ الزام ہے کہ حکومت پنجاب میں ان کے 26 ایم پی ایس کو نااہل اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت تبدیل کرنے کی سازش کر رہی ہے. اسی حوالے سے 2 روز پہلے علی امین گنڈا پور نے حکومت اور اداروں کو چیلنج کرتے ہوئے کہا تھا کہ خیبر پختونخوا میں مخالف سیاسی جماعتیں اور ادارے ان کی حکومت کو تبدیل نہیں کر سکتے, اور اگر ایسا ہوا تو وہ سیاست چھوڑ دیں گے. جبکہ دلچسپ بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد خیبر پختونخوا اسمبلی میں اپوزیشن کی تعداد 53 ارکان تک پہنچ گئی ہے, اور پی ٹی آئی کی اسمبلی میں 92 ارکان موجود ہیں, اور اپوزیشن کو ان ہاؤس تبدیلی کے لیے اب 20 ارکان کی حمایت کی ضرورت ہے. جنس کے نمائندے ابو بکر صدیق کی خبر کے مطابق خیبر پختونخوا اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عباد اللہ خان نے کہا ہے کہ فی الحال اپوزیشن تحریک عدم اعتماد نہیں لا رہی, لیکن پی ٹی آئی حکومت کی جانب سے یہ بجٹ ان کا آخری بجٹ ہو سکتا ہے. اس ساری صورتحال میں پی ٹی آئی نے 10 محرم الحرام کے بعد ایک بار پھر ملک گیر احتجاج کی کال دی ہے. آج راولپنڈی میں انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان کی ہدایات ہیں کہ پارٹی 10 محرم کے بعد احتجاجی تحریک کا آغاز کرے اور عوام اپنی آزادی کے لیے باہر نکلے. عمران خان کے لیے کیونکہ قیادت نے ان کے ساتھ جو ان کا عمران خان کا پیغام پہنچایا, انہوں نے پلان بنا لیا ہے. تحریک کا آغاز 10 عمران خان نے جو انسٹرکشنز بھیجی ہیں, ہدایت دی ہے, اس کے مطابق 10 محرم کے بعد انشاءاللہ انہوں نے اس چیز کی پلان بنا لیا ہے کہ 10 کے بعد وہ تحریک کا آغاز کریں گے. انہوں نے پلان بنایا ہے اور ہم مطمئن ہیں ان کے پلان کے ساتھ. اہم بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس سے پہلے یہ دعویٰ بھی کیا تھا کہ وہ عید الفطر کے 3 روز اریالہ جیل کے باہر احتجاج کریں گے, مگر پی ٹی آئی کو اس کال میں خاطر خواہ کامیابی نہیں مل سکی. جبکہ پچھلے سال بھی پاکستان تحریک انصاف نے اگست سے نومبر کے درمیان 3 بار احتجاج اور اسلام آباد کی طرف مارچ کی کال دی, لیکن اس احتجاج یا لانگ مارچ سے بھی پی ٹی آئی کو کوئی کامیابی نہیں ملی, اور ایک بار پھر احتجاجی تحریک شروع کرنے کی بات کی جا رہی ہے. لیکن اہم بات یہ ہے کہ پارٹی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی سمیت دیگر اسیر پارٹی رہنماؤں نے کوٹ لکھپت جیل سے ایک پریس ریلیز کے ذریعے پارٹی کو حکومت سے اور سیاسی قوتوں سے
मुज़ाकरात का मशवरा दिया है। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज चौधरी, मियां महमूद रशीद और उमर सरफराज चीमा के दस्तखत से जारी होने वाली प्रेस रिलीज़ में कहा गया है कि मुल्क की तारीख़ के बदतरीन बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता मुज़ाकरात हैं। सियासी सतह पर भी मुज़ाकरात ज़रूरी हैं और मुक़्तदरा की सतह पर भी मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। PTI की जेलों में क़ैद क़यादत हुकूमत से मुज़ाकरात का मशवरा दे रही है, लेकिन हुकूमत से मुज़ाकरात की मंजूरी का हतमी इख्तियार बानी PTI इमरान खान के पास ही है, जो इस वक्त एहतजाजी तहरीक की कॉल दे चुके हैं। इस हवाले से द न्यूज़ के एडिटर इन्वेस्टिगेशन अंसार अब्बासी की खबर के मुताबिक PTI के रहनुमा मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, मगर सिर्फ इमरान खान बातचीत में रुकावट हैं। खबर के मुताबिक PTI की सीनियर क़यादत अब समझती है कि बातचीत नागुज़ीर है और इसका वक्त भी आ चुका है। PTI के एक सीनियर रहनुमा ने कहा है कि जब तक बातचीत बगैर शराइत और डेडलाइंस के न हो, इसका फ़ायदा नहीं, लेकिन असल इख्तियार बहरहाल इमरान खान के पास है। खबर के मुताबिक PTI के एक अहम रहनुमा का कहना है कि पार्टी बातचीत की हिमायत दो बुनियादी शराइत पर करेगी कि मुज़ाकरात से काबिल कोई पेशगी शर्त न रखी जाए और इस अमल को मसनूई डेडलाइन से महदूद न किया जाए। खबर के मुताबिक नून लीग के एक सीनियर रहनुमा ने नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर बताया है कि जमहूरियत के तसलसल को यकीनी बनाने की खातिर ज़रूरी है कि तमाम फ़रीक़ैन माजी के तल्ख़ तजर्बात से सबक सीखें और मुज़ाकरात की मेज़ पर मिल बैठें। हुकूमत PTI के साथ ऐसी बातचीत की ख्वाहिशमंद है जिसमें जमहूरी ज़ाब्ता अखलाक मुरतब किया जाए और मुसलसल सियासी कशमकश से बचा जा सके। इसी दौरान ये क़यास आराइयाँ भी सामने आ रही हैं कि इन मुज़ाकरात को यकीनी बनाने के लिए नून लीग के कायद नवाज शरीफ खुद अडियाला जाकर बानी PTI से मुलाकात कर सकते हैं। ताहम नून लीग के सीनियर रहनुमा हनीफ अब्बासी ने इन क़यास आराइयों की तरदीद की है, जबकि आज जब अलीमा खान से इस बारे में सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ से क्या बात करनी है। नवाज शरीफ की बात तो उनकी फैमिली भी नहीं सुनती। नवाज शरीफ की जानिब से ये कहा जा रहा है कि वो इमरान खान से जेल में मुलाकात के लिए जाएंगे। क्या एक सियासी मुलाकात खुशाइंद बात है? नवाज शरीफ के साथ किसने बात करनी, उसकी तो अपनी फैमिली भी उसको नहीं पूछ रही है। अलीमा खान कह रही थी कि नून लीग पंजाब हुकूमत PTI के 26 अरकान असम्बली को डीसीट करने की कोशिश कर रही है, इसलिए इस हुकूमत से क्या बात होगी। जबकि आज अपनी एक्स पोस्ट पर अलीमा खान ने यह दावा भी किया कि पिछले 8 महीनों से इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। पिछले 6 माह से बानी PTI की बेटों से फ़ोन पर बात तक नहीं कराई गई, उन तक किताबों की रसाई भी रोक दी गई है और पिछले 6 से 10 माह के दौरान उनकी अहले खाना, जमात के रहनुमाओं, अपने वकला और कानूनी टीम के अलावा अपने डॉक्टर से मुलाकात भी नहीं करवाई जा रही। अलीमा खान ने इल्ज़ाम आयद किया कि यह सब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के कहने पर हो रहा है। इस पूरे सूरत हाल पर हम PTI नून लीग दोनों का मौक़िफ़ लेंगे। पहले बात करेंगे नून लीग के सीनियर रहनुमा सेनेटर इरफान सिद्दीकी से, हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया इरफान सिद्दीकी साहब, आपने हमें वक्त दिया। हम उन क़यास आराइयों पर बात करना चाह रहे हैं जो मुख्तलिफ ज़राए से सामने आ रही हैं, और वो ख़बरें ये हैं कि नवाज शरीफ अपनी रिवायती वज़ादारी, अपनी सियासी रवादारी का सबूत देते हुए अडियाला जेल में अपने सियासी मुखालिफ, बल्कि सबसे बड़े सियासी मुखालिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी से मुलाकात का इरादा रखते हैं। ये आप चूँकि बड़े करीब रहे हैं नवाज शरीफ साहब के, चाहे वो लंदन में रहते हों चाहे वो पाकिस्तान में, उनकी तकारीर लिखने का, उनको मशवरे देने का सियासी हवाले से तो आपका बड़ा क्रेडिट रहा है। तो हम आपको इसलिए हमने मदऊ किया कि आपसे ये जान सकें क्या ये खबर दुरुस्त है। बहुत शुक्रिया वजी सानी प्रोग्राम में लेने का भी, और शुक्रिया कि आपने बिल्कुल शुरू में ये सवाल पूछ लिया। मैं इसकी बड़े दो टोक अंदाज में, वाज़े अंदाज में, गैर मुबहम अंदाज में इसकी तरदीद करता हूँ। ऐसी ना कोई तजवीज़ डिस्कस हुई है, ना मियाँ साहब की तरफ से इस तरह का कोई इजहार हुआ है कि वो जाना चाहते हैं, ना इस तरह का कोई प्रोग्राम बना है। ये सरासर एक बेबुनियाद, फ्रिवलिस, लाग और बिल्कुल गैर हकीकी सी एक ख़बर है। मुझे नहीं यकीन कि ये कहाँ से आई और कैसे बाज़ अच्छे मुस्तनद सहाफ़ियों ने भी इसको कोट किया और ये आगे बढ़ती चली गई। ऐसी कोई बात नहीं है। मियाँ साहब की वज़ादारी, रवादारी और सियासत में उनका किरदार वो अपनी जगह एक मुसलमा हकीकत है, और इसका इजहार उन्होंने किया
कम से कम 2 वाक़यात तो मुझे याद हैं। एक पहला वाक़या है 2013 के इलेक्शन का, जब पीटीआई को बहुत मामूली तौर पर अददी अक्सरियत तो नहीं कहना चाहिए लेकिन दूसरी जमातों से ज़्यादा थी, जबकि पीएमएलएन और जमीयत उलमा इस्लाम और दूसरी जमातें हुकूमत ईज़ीली बना सकती थीं और वो तैयार हो गई थी, लेकिन मियाँ साहब ने कहा कि नहीं, पीटीआई की हुकूमत बननी चाहिए। दूसरा मुझे वो वाक़या याद है कि जब वो वज़ीर आज़म बन गए और सारी चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए, इलेक्शन कैंपेन को नज़रअंदाज करते हुए, वो ख़ुद एक गाड़ी पे बग़ैर किसी प्रोटोकॉल पे, मैं था उनके साथ, चौधरी निसार साहब थे और मियाँ साहब थे, हम 3 आदमी वहाँ पहुँचे और ख़ान साहब से मुलाकात की, बहुत बातें हुई, उनकी पूरी लीडरशिप मौजूद थी, चाय उनके साथ पी। ये मार्च की ग़ालिबन बात है, तो उसके मार्च 2014 की, उसके फ़ौरन बाद फिर शुरू हो गया वो जो उनका एक लंबा धरना था, लेकिन उस मुलाकात के अंदर बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई और मियाँ साहब ने भी और ख़ुद ख़ान साहब ने भी ये तय किया कि जी मामलात अच्छे तरीके से चलाएंगे। उन्होंने कहा हमारा चीफ सेक्रेटरी बदल दें, आईजी बदल दें, वो सारी चीज़ें मान ली, खड़े खड़े मियाँ साहब ने आर्डर्स किए, तो वो तो रवादारी ठीक है। लेकिन आज ऐसी क्या बात है, मियाँ साहब क्यों जाएं? और मियाँ साहब के जाने की कोई वजह होनी चाहिए और ख़ान साहब को मनाने की भी कोई वजह होनी चाहिए। क्या मुल्क रुक गया है? क्या मुल्क का नज़्म व नसक तबाह हो गया है? क्या मुल्क खुदा न खास्ता किसी बहरान में चला गया है? क्या हमारी इकानमी डूब गई है? क्या हमारे ताल्लुकात ख़ारजा ख़राब हो गए हैं? क्या हम एक बड़ी जंग नहीं लड़ सके? किस वजह से ख़ान साहब की ज़रूरत पड़ी है? तो ये बिल्कुल एक फजूल सी बात है जिसको फैला दिया जाए। कोई मियाँ साहब का प्रोग्राम नहीं है जाने का, तो मियाँ साहब जाएँ क्यों? क्या कोई सियासतदान जाते जाते नाकाम हो गए? क्या इस्टेब्लिशमेंट जाते जाते नाकाम हो गई? क्या वज़ीर आज़म जाते जाते नाकाम हो गए और अब एक बड़े लीडर की ज़रूरत पड़ी है? कोई नहीं, वो ख़ुद ख़ान साहब जा रहे हैं, दस्तकें दे रहे हैं, मुतालबात कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं। 2 साल से उनकी कोई सुनवाई अगर नहीं हुई है तो वो उनके अपने मुकदमात हैं, जराइम हैं, उनकी सज़ाएं वो भुगत रहे हैं। अब इसमें ना मियाँ साहब कहीं से आते हैं, क्या कोई राइवेट पे हमला हुआ था या मियाँ साहब ने कोई ज़ुमान पार्क पे हमला किया? मियाँ साहब का इस किस्से से कोई लेना देना नहीं है और उनके जाने का कोई प्रोग्राम नहीं। अच्छा इरफान सिद्दीकी साहब, आपने कहा कि ये दो टोक तौर पर इसकी तरदीद कर दी है। आपका ये कहना है कि ये किसी जहन की इख्तिरात हो सकती है, हकीकत नहीं है। लेकिन जिस भी जहन की इख्तिरा है, एक आइडिया तो उसने सामने रखा है, क्योंकि जब हम सियासी जमातों को देखते हैं तो एक ज़माने में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून आर्च राइवल्स हुआ करते थे और फिर उन्हीं के साथ मुज़ाकरात भी हुए और बातें भी हुई, साथ मिलकर हुकूमत भी चलाई गई। पीटीआई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जमीयत उलमा इस्लाम से भी इख्तिलाफात रहे। और जब हम बात करते हैं कि भारत जो कि हमारा आर्च राइवल है पाकिस्तान का, जब उनके साथ मुज़ाकरात हो सकते हैं तो फिर एक अपनी ही मुल्क की सियासी जमात जिसके पास वोट बैंक भी है, उससे क्यों नहीं हो सकते? आपको लगता है कि आज नहीं कल नवाज शरीफ साहब के पास ये ऑप्शन होगा गौर करने के लिए? नहीं, देखिए, मुज़ाकरात होना और नवाज शरीफ का इस मुज़ाकराती अमल का हिस्सा बनना, ये तो बिल्कुल मुतज़ाद मुख्तलिफ चीज़ें हैं ना। ठीक है, मुज़ाकरात पहले भी हुए हैं, उन्होंने हुकूमत से मुज़ाकरात करने हैं तो हुकूमत हाजिर है, सियासी जमातों से करने हैं, सियासी जमातें इनकार नहीं कर रही हैं, इस्टेब्लिशमेंट से वो करना चाहते हैं तो इस्टेब्लिशमेंट उससे इनकारी है। नवाज शरीफ कहाँ से बीच में आ जाते हैं? नवाज शरीफ उस वक्त आते हैं जब नवाज शरीफ अपनी जमात को या शहबाज शरीफ साहब को मना कर दें कि जी आपने कोई बातचीत नहीं करनी। नवाज शरीफ ने ऐसा नहीं किया है। नवाज शरीफ ने तो खुद मुज़ाकरात की पेशकश की हुई है। आएँ, बैठें, मुज़ाकरात करें, अपने मुतालबात लेके आएँ, अपना एजेंडा लेके आएँ, मुल्की हवाले से, पार्लियामेंट के हवाले से, कानून साजी के हवाले से जो चीज़ें वो चाहते हैं, आएँ बैठ के डिस्कस करें। नवाज शरीफ ने अपनी पार्टी को नहीं रोका और उसका किरदार इतना ही है, वो जो भी लाए अमल तैयार करेगी उनकी पार्टी या हुकूमत, वो उसके साथ है। तो वो तो अगर रुकावट बन रहे हो तो फिर तो हम उनसे जाके कहें नहीं मियाँ साहब हमें इजाज़त दे दे। मियाँ साहब ने नहीं रोका है, लिहाजा खान साहब या उनकी पार्टी, ये सारे मसाइल उनकी पार्टी और खान साहब के अपने हैं। पार्टी कुछ चाहती है, खान साहब कुछ चाहते हैं, कन्फ्यूजन है, कहीं से ख़त आ रहे हैं, कहीं से, तो ये सारा किया दरा उनका अपना है, इसमें किसी और के किरदार की कोई ज़रूरत। जिस दिन खान साहब चाहेंगे कि हम पॉजिटिव, मुस्बत, रिज़ल्ट ओरिएंटेड मुज़ाकरात करना चाहते हैं, हम हाजिर हैं। शाम को कहेंगे शाम को बैठ जाएंगे, सुबह कहेंगे सुबह बैठ जाएंगे, हमारी तरफ से कोई रुकावट नहीं है।
اچھا لیکن عرفان صدیقی صاحب ایک لمحے کے لیے نواز شریف کو چھوڑ کر اگر ہم یہ بات کریں کہ حکومت مذاکرات کے لیے، کیونکہ اس وقت آپ جانتے ہیں کہ ملک کے اندرونی فرنٹس پر دہشت گردی کے ایک بہت بڑے افرید کا سامنا ہے، اور اس وقت اگر ملک میں سیاسی استحکام ہو، آپس میں دوستی ہو، باہمی بھائی چارے کی فضا ہو تو معاملات بہتر طریقے سے حل ہو سکتے ہیں۔ اس موقع پر شکایت ہی کی جاتی ہے کہ حکومت جو ہے وہ ماحول ہی سازگار نہیں بنا رہی، کانفیڈنس بلڈنگ میجرز حکومت کی جانب سے دکھائی نہیں دے رہے، جو وکلاء ہیں انہیں ملنے نہیں دیا جاتا، جو سیاسی رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو بڑے لیڈرز ہیں انہیں ان کے بانی سے ملاقات سے روکا جاتا ہے، پھر مخصوص نشستوں کے حوالے سے الزام عائد کیا جاتا ہے کہ چھینا جھپٹی جاری ہے۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ نون چاہتی ہے، حکومت چاہتی ہے کہ بھئی وہ کے پی کی ایک حکومت ہے تو وہ بھی گر جائے پی ٹی آئی کی، تو یہ تو ماحول بنانے والی بات نہیں ہے مذاکرات کے لیے۔ دیکھیے یہ ساری چیزیں جو آپ نے گنوائی ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ بنیادی بات یہ ہے کہ مذاکرات اسی وقت ہوتے ہیں جب ماحول کے اندر ایک کشیدگی ہوتی ہے یا ایک دوسرے سے دوری ہوتی ہے۔ خان صاحب اگر جیل میں ہیں تو وہ کسی پولیٹیکل کیس میں نہیں ہے، نہ کسی منشیات کے کیس میں ہیں، نہ کسی غداری کیس میں ہیں، نہ کسی ایفیڈرین کیس میں ہیں، نہ کسی کرایہ داری کیس میں ہیں۔ ان پہ کیسز بڑے واضح ہیں، حکومت نے نہیں بنائے ہوئے، وہ کیسز چل رہے ہیں اور انہیں ریلیف بھی کہیں ملتا ہے، کہیں سزائیں ہو رہی ہیں، تو وہ ایک سلسلہ چل رہا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کے نامہ اعمال کے اندر ایک ایسا واقعہ ہے جو آپ کی پوری تاریخ میں کہیں نظر نہیں آتا، وہ ہے 9 مئی۔ اب آپ 9 مئی کو بھی آپ سمجھتے ہیں جی کہ گیو اینڈ ٹیک میں چلا جائے، 200-250 مقامات پہ آپ حملے کریں اور اس کے بعد کہیں جی نہیں اس پہ تو مٹی ڈالو اور آگے چلو۔ ہم پھر بھی آگے چلنے کو تیار ہیں، لیکن وہ کوئی لائے عمل لے کے تو آئے نا۔ اب آپ دیکھیے، میں ایک بڑی ٹھوس بات آپ کے سامنے کرنے لگا ہوں، 4 یا 5 اسیران ان کے ہیں جو کوٹ لکھپت میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بڑے لوگ ہیں، وہ کمیٹڈ لوگ ہیں، وہ لائل لوگ ہیں اپنی پی ٹی آئی کے ساتھ۔ کوئی ان کو ملنے نہیں جاتا، وہاں تو کوئی نہیں کہتے ہماری ملاقاتیں نہیں ہو رہی، کوئی لائن نہیں لگتی، کوئی کسی عدالت میں کیس نہیں جاتا جی ہمیں کیوں نہیں شاہ محمود سے ملنے دیتے۔ وہ ان کو بھول چکے ہیں۔ انہوں نے خط لکھا ایک اور یہ سارا اکٹھ ہوا، اس خط پہ کوئی بات نہیں ہوئی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ اگر پرسوں جو انہوں نے پریس ٹاک کی وہ آتے کہ جی ہم نے یہ خط پڑھا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ان باتوں پہ مذاکرات شروع ہونے چاہیے۔ کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ وہ ڈرتے ہیں کہ ہم کوئی اس پریس کانفرنس میں بات کر دیں گے، خان صاحب کل کوئی اور بات کہہ دیں گے۔ تو اگر پارٹی میں اور خان صاحب میں یہ فاصلہ ہے اور فیصلہ سازی کا فقدان ہے تو اس کی ذمہ داری بھی ہم پہ آتی ہے۔ کون سے کانفیڈنس میئر ہم اختیار کریں؟ ان کا نام بتائیں کہ جی یہ کانفیڈنس۔ ان کو وکلاء ملتے ہیں، ان کو بہنیں ملتی ہیں، میں نے پہلے بھی دعویٰ کیا، پھر دعویٰ کر رہا ہوں کہ جتنی ملاقاتیں خان صاحب سے ہوئی ہیں 2 سال کے اندر، اتنی ملاقاتیں پچھلے 20 سال میں باقی قیدیوں کے ساتھ نہیں ہوئی ہوں گی ان کے لوائقین کی۔ اس کے باوجود اور پھر جب مذاکرات ہوتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے، مباحثہ ہوتا ہے، گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے، تو وہ اس پہ نہیں ہوتا ہے جی کہ صبح بھی ملنے دو، شام بھی ملنے دو، رات کو بھی ملنے دو، کھلے میدان میں ملنے دو۔ ان کی تو کہانی شروع یہاں سے ہوتی ہے، خان صاحب کو ملنے دے، وہ بات ختم ہوتی ہے، اگلے دن میٹنگ ہوتی ہے، خان صاحب کو ملنے دے۔ تو ایکسکیوزز ہیں، ان کے پاس کوئی ایجنڈا نہیں ہے، کوئی اعتماد نہیں ہے۔ اور آخری بات اس سلسلے میں یہ کہوں کہ یہ اگر کوئی ڈیسیژن کر کے بھی جاتے ہیں نا اور خان صاحب کہتے ہیں میں نہیں مانتا، تو اس لیے ان میں یہ اعتماد ہی نہیں ہے کہ اعتماد کے ساتھ بیٹھ کے ہمارے ساتھ بات کریں۔ تو یہ سارا جو ایک ملغوبہ ہے عدم اعتماد کا یا کانفیڈنس میئر، تو ہم کیا کریں؟ پہلے وہ اپنے درمیان تو کوئی کانفیڈنس میئر کریں، ایک دوسرے پہ اعتماد کرنا سیکھیں تاکہ بات آگے چلے۔ اچھا، اب ہم ایک موضوع جو آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہے ہیں وہ ہے 26 اراکین پنجاب اسمبلی جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان صاحب الیکشن کمیشن گئے، ان افراد کو ڈسیٹ کرانا چاہتے ہیں، ان کی سیٹیں لینا چاہتے ہیں۔ تو کیا جمہوری کریڈینشل جو ہیں مسلم لیگ نون کے اس کی اجازت دیتے ہیں کہ ایک ایسی پارٹی جس کی مخصوص نشستیں پہلی عدالتی فیصلے کے بعد اس سے لی جا چکی ہیں، باقی دیگر پارٹیوں میں تقسیم کی جا چکی ہیں، اس سے وہ 26 نشستیں جو پنجاب اسمبلی میں ہیں جہاں پہلے ہی مسلم لیگ نون بہت تگڑی پوزیشن میں، وہ 26 سیٹیں بھی چھین لی جائیں؟ دیکھیں اس کے وجہ 2-3 پہلو ہیں۔
پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم کوئی سیٹیں چھیننے کے کسی کے خواہش مند نہیں ہیں. ہمیں اپنی اچھی خاصی کمفرٹیبل اکثریت حاصل ہے, قانون سازی ہم کر سکتے ہیں, ہم جو بھی میرا خیال ہے کہ لیجسلیشن کرنا چاہیں اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے, ہمیں سیٹوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دوسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, میں بھی پچھلے 4-5 سال سے سینٹ کے اندر بیٹھا ہوا ہوں, کہ ایک پارلیمانی انداز کا احتجاج یا پارلیمانی سے ذرا آگے نکل کے بھی تھوڑا سا سیمی پارلیمانی احتجاج ہوتا رہتا ہے اسمبلیوں کے اندر, لیکن آپ تصور نہیں کر سکتے کہ اب معاملات کہاں تک چلے گئے ہیں. ایون سینٹ کے اندر جس کے بارے میں کہا جاتا ہے جی کہ اس کی سینٹیٹی جو ہے وہ بڑی مقدس سمجھی جاتی ہے, وہاں بھی ہم ایسے واقعات دیکھتے ہیں کہ گیلانی صاحب جیسے بندے کو بھی معطل کرنا پڑتا ہے جی کہ اس رکن کو نکال دو 4 دن کے لیے. تو پنجاب اسمبلی میں جو کچھ ہوا وہ پارلیمانی احتجاج سے بہت آگے کی چیزیں تھی. یہ دوسری بات ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جو اسپیکر ہے اس کو لامحدود اختیارات حاصل ہیں اسمبلی کا ڈیکورم رکھنے کے لیے, اس پہ امن و امان قائم رکھنے کے لیے. اب اگر فرنیچر توڑا گیا ہے, مائک توڑے گئے ہیں, گالی گلوچ ہوا ہے, تو اسپیکر از انٹائٹلڈ ٹو ٹیک اینی سارٹ آف ایکشن, جو کہ لیا ہے انہوں نے. اب یہ ہے کہ ان کی 25-26 سیٹیں ختم نہیں کر سکتے اسپیکر ایک اگلے فورم پہ چلے گئے ہیں, انہوں نے ریفرنس بھیج دیا ہے. الیکشن کمیشن بھی فائنل فورم نہیں ہے, لہٰذا یہ سیٹیں اتنی آسانی سے ختم ہونے والی نہیں ہیں. لیکن ایک لیسن ضرور گیا ہے, ایک میسج ضرور گیا ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور ہم بالکل نہیں, میں نے تو پہلے کہا کہ اقلیت میں ہوتے ہوئے ہم نے حکومت ان کی دی جو 12 سال سے چلی آ رہی ہے وہاں پہ, 15 سال سے, تو ہم کیوں چاہیں گے کہ ایسا ہو جبکہ ہمیں ضرورت بھی نہیں ہے. ہاں لیکن انہیں یہ ضرور سیکھنا چاہیے کہ یہ ڈی چوک نہیں ہے, یہ سڑک نہیں ہے, یہ زمان پارک بھی نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ ہم جو چاہیں وہ ایوان کے اندر بھی کریں اور اس کا تقدس پامال کریں. وہاں تو معاملہ اس حد تک چلا گیا تھا بجٹ سپیچ کے دوران کہ ہاتھا پائی, مار کٹائی اور لڑائی ہونے والی تھی جس کو روکا گیا. تو ٹھیک ہے, ایک میرا خیال ہے کہ اسٹرکٹ میسج ضرور جانا چاہیے. اچھا, لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ لامحدود اختیارات کی جب آپ نے بات کی تو اسپیکر کے پاس یہ اختیار ہے کہ انہیں ایک خاص عرصے تک کے لیے معطل رکھے, انہیں سیشن میں نہ آنے دے, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ نشستوں کو چھیننے کی کوشش کرنا ذرا سا غیر جمہوری رویہ ہے ایسے وقت میں جب ویسے ہی ان کی نشستیں دوسرے فیصلوں کی وجہ سے کم ہو رہی ہیں؟ اور اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اس کا بھی جواب دیجیے گا, کے پی اسمبلی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہاں بھی تیاری کر رہے ہیں کہ حکومت گرا دی جائے گی, عدم اعتماد لایا جائے گا. وزیر اعظم سے ملاقات کی گورنر کے پی نے اسی ایجنڈے کے ساتھ. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ان سیٹوں کا حوالہ ہے, میں پھر اس پہ آپ کو کہہ دوں کہ اگر سیٹیں ان کی کم ہوئی ہیں یا جو اسپیشل سیٹس تھیں, مخصوص نشستیں تھیں, وہ پی ٹی آئی کو نہیں مل سکیں تو یہ ایک قانونی مسئلہ ہے اور اس کا ایک پورا پس منظر ہے کہ پی ٹی آئی کو ملی کیسے تھیں. اگر وہ ملی غلط تھی تو آج کا فیصلہ ٹھیک ہے اور اس پہ ہم میرا خیال ہے لمبی بحث ہو جائے گی. تو اس میں جو دوسری بات آپ فرما رہے ہیں کہ ہم خیبر پختونخوا کے اندر تختہ الٹنے کے لیے کوئی ساز باز کر رہے ہیں, میں نے کل بھی اس کی تردید کی تھی, میں آج بھی اس کی تردید کرتا ہوں. جس دن یہ لوگ ملے ہیں اس دن کچھ وقت پہلے میری بھی ملاقات ہوئی ہے پرائم منسٹر صاحب سے. ایسی کوئی بات نہیں ہے, نہ ہی وہاں پہ نمبر گیم ایسی ہے کہ 1 2 3 4 کا فرق نہیں ہے, 20-25 بندوں کا فرق ہے, وہ آسانی سے پر ہونے والا نہیں ہے. تو وہاں پہلے ہی دہشت گردی ہو رہی ہے, امن و امان کے مسائل ہیں, کرپشن کی کہانیاں آ رہی ہیں اور ایک انسرٹینٹی ہے. اس کے اندر سے اگر کوئی انقلاب ان کا پھوٹتا ہے, ان کی اپنی جماعت کے اندر کوئی بغاوت آتی ہے تو ہم نہیں کہہ سکتے, لیکن ہمارا ایسا کوئی پلان نہیں ہے. ہم کوئی تختہ الٹنے نہیں جا رہے, ہم کوئی عدم اعتماد کرنے نہیں جا رہے. اچھا, یہ بتائیے گا, ہم بات کریں گے خواجہ آصف کے بیان کی. خواجہ آصف نے اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے انہوں نے ایک بڑا سخت بیان دیا. ایک انٹرویو میں ان کا یہ کہنا تھا کہ اسپیکر صاحب نے گھر بھی لے لیا, گاڑیاں بھی لے لیں, تنخواہیں بھی بہت بڑھوا لیں. اسپیکر صاحب اس پر برہم ہوئے اور انہوں نے پھر کہا کہ یہ تو وزیر اعظم اس معاملے کو دیکھیں کیونکہ یہ تو کابینہ کی مرضی سے ہوا ہے. تو اگر یہ معاملات اندرونی طور پر بات کر کے حل کر لیے جائیں تو آپ کو نہیں لگتا بہتر ہے؟ کیونکہ خواجہ صاحب پبلکلی بیان دیتے ہیں, پھر اسپیکر صاحب آڈ پوزیشن میں آ گئے. اصل میں یہ دونوں شخصیات بڑی محترم ہیں اپنے اپنے طور پہ,
اور میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ صاحب تو بڑے میڈیا فرینڈلی ہیں اور آپ کے کسی نہ کسی پروگرام میں وہ ایک دن یا دوسرے دن موجود ہوتے ہیں. آپ یہ سوال ضرور ان کے سامنے رکھیے گا, وہ شاید تسلی بخش جواب دے سکیں. میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ اس پہ کوئی تبصرہ کروں. چلیے, لیکن آپ جس پر تبصرہ کر سکتے ہیں کہ حکومت نے وفاقی بجٹ پیش کیا, غریب کی تنخواہ تو نہیں بڑھائی, لیکن اسپیکر کی, چیئرمین سینٹ کی جو تنخواہیں جس حساب سے بڑھائی گئی ہیں, آپ سمجھتے ہیں جسٹیفائیڈ ہے؟ آپ کی رائے؟ دیکھیے, جسٹیفائیڈ ان دا سینس شاید اس کو بھی پھر ایک بہت بڑا بتنگڑ بنا لیا جائے گا کہ میں نے اس کا دفاع کیا ہے. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ پارلیمنٹیرینز کی جو تنخواہیں ہیں یا مراعات ہیں, میں آپ امریکہ کو دیکھ لیں, آپ برطانیہ کو دیکھ لیں, لیجسلیٹرز جو ہوتے ہیں ان کے پاس 10-20 بندوں کا سٹاف ہوتا ہے, وہ ہائر کر سکتے ہیں, ریسرچرز لے سکتے ہیں. ہمارے یہاں یہ چیزیں نہیں ہیں, اور ہماری جو تنخواہیں ہیں پچھلے کم از کم 10-12 سال سے میرا خیال ہے پارلیمنٹیرینز کی تنخواہوں کو نہیں چھیڑا گیا. 10% اضافہ ہوا, 15% ہوا, ابھی ان کی جامد تھی, وہی کی وہی تھی. ہمارے ججز کی تنخواہیں جو ہیں, مجھے یاد ہے کہ ایک چیف جسٹس صاحب خود فائل لے کے مشرف صاحب کے پاس چلے گئے تھے. تو اینی ہاؤ تنخواہیں اگر بڑی ہیں تو میرا خیال ہے کہ اس کا کسی نہ کسی حد تک جسٹیفیکیشن ضرور ہے. باقی یہ ہے کہ جو تنخواہیں آپ کہتے ہیں کہ تنخواہ دار طبقے کی بڑھتی ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ ان میں ریگولر اضافہ ہوتا ہی رہتا ہے. کوئی سال ایسا نہیں ہے کہ جب اضافہ نہ ہوا ہو. پارلیمنٹیرین کی تنخواہوں کا ایشو کوئی 10-12 سال بعد اٹھا ہے, اس لیے وہ نیا لگتا ہے آپ کو. اچھا, ایک اور چیز جس سے مختلف ہے, رانا ثنا صاحب کا ایک انٹرویو ہم نے سنا, وہ بانی پی ٹی آئی کے جیل کاٹنے پر حیران ہوئے اور ان کو داد دیتے دکھائی دی. انہوں نے کہا ہمیں امید دی تھی کہ وہ اتنی جیل کاٹ لیں گے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ان سے کہا گیا بھائی کھانا وہاں اچھا مل رہا ہے, تو انہوں نے کہا کھانا جتنا بھی اچھا مل جائے, جیل ہوتی ہے. آپ نے اور بھی لوگوں کو جیل کاٹتے ہوئے دیکھا ہے, آپ کو خود بھی ہتکڑیاں لگی ہیں, تو آپ رانا صاحب کی تائید کرتے ہیں؟ آپ کو بھی توقع نہیں تھی؟ دیکھیں رانا, مجھے توقع ہو یا نہ ہو, میرے سامنے تو یہ سوال آتا ہے کہ جب آپ کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے کسی جرم میں, آپ کے پاس آپشن کیا ہے؟ خاص طور پر اگر وہ ایک نون لیڈر ہو, ایک بڑا لیڈر ہو, اس کی فالوئنگ ہو, وہ سابق وزیر اعظم ہو, اس کے پاس کیا آپشنز ہیں؟ اسے 2 سال کے لیے ڈال دیا جائے یا 3 سال کے لیے ڈال دیا جائے, یا خدا نخواستہ بھٹو صاحب کا اشر ہو, اس کے پاس آپشن کیا ہے؟ محمود خان اچکزئی کا ایک بیان آیا ہے کہ قومی حکومت بنانے پر حکومت سے بات کی جا سکتی ہے. ماضی میں مسلم لیگ ان کے اتحادی رہے ہیں, بڑے قریبی دوست رہے ہیں, اب جب وہ کسی اور جانب کھڑے ہیں, قومی حکومت بنانے پر بات کرنے کے لیے تیار دکھائی دے رہے ہیں, تو انہیں انگیج کیا جائے گا, آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیے, اچکزئی صاحب بہت محترم شخصیت ہیں اور ہمارے ساتھ بھی رہے ہیں. میاں صاحب کے ساتھ ان کی بڑی اچھی مفاہمت ہے اور دوستی ہے, میرے بھی ذاتی دوستوں میں آتے ہیں اور ہم بہت عزت کرتے ہیں ان کی. ان کی جہاں تک تجویز کا تعلق ہے, میرا خیال یہ ہے کہ وہ اس وقت اتحادی ہیں خان صاحب کے. تحفظ آئین کی ایک موومنٹ بھی وہ چلا رہے ہیں جس میں پی ٹی آئی شامل ہے, اس کی سربراہی کر رہے ہیں. پہلے وہ یہ تجویز لے کے جائیں خان صاحب کے پاس کہ کیا اگر قومی حکومت بنتی ہے تو خان صاحب کی پارٹی اس قومی حکومت میں, جس کو وہ فارم 47 کی پیداوار سمجھتی ہے, اللیگل سمجھتی ہے, غیر آئینی سمجھتی ہے, مسلط کی گئی سمجھتی ہے, کیا وہ اس کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں؟ پہلے اپنے الائز کو, اپنے خان صاحب کو تیار کریں, اس کے بعد پھر ہمارے سامنے آئیں جی کہ ہاں ہم تو تیار ہیں, آپ قومی حکومت کے اندر ہمیں شامل کر لیں, تو پھر اس کا کوئی حل نکالا جا سکتا ہے. بہت شکریہ. سینیٹر عرفان صدیقی ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان سے بات کریں گے کہ مذاکرات پر پاکستان تحریک انصاف کس مرحلے میں ہے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور اب بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور ممبر قومی اسمبلی علی محمد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی محمد خان صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جو حالات پیدا ہوئے ہیں گزشتہ 3-4 روز میں, ہم چاہیں گے کہ آپ اس پر اپنا موقف دیں. ایک جانب
जेल में मौजूद असीर रहनुमाओं के, जिनमें उमर सरफराज चीमा शामिल हैं, यास्मीन राशिद साहिबा शामिल हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब शामिल हैं, उनका पैगाम आता है कि हमें हर महाज पर मुज़ाकरात ही वाहिद हल है। हमें सियासी मुज़ाकरात भी करने चाहिए और हमें मुक़्तदरा से भी मुलाकात करनी चाहिए और आगाज़ के तौर पर हमें सियासी जमातों से गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहिए। दूसरी जानिब अलीमा खान साहिबा ये कहती हैं कि इमरान खान साहब से उनकी बात हुई है और वो 10 मुहर्रम के बाद एहतजाज के लिए निकलने की कॉल देना चाह रहे हैं। तो एक जानिब मुज़ाकरात चाहती है पार्टी में सीनियर रहनुमा, इमरान खान साहब की राय है। आप इस सिचुएशन को किस तरह देख रहे हैं, कहाँ लेकर जाना चाहिए? बहुत शुक्रिया वजी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। देखिए, बड़ी गंभीर सूरत हाल है मुल्क की। इस वक्त पाकिस्तान पाक भारत जंग जीतने के बाद एक बार फिर सुना है कि जंग के खतरात शायद मंडला रहे हैं। दहशतगर्दी के अफरेद का भी हमें सामना है। अभी परसों ही बाजोड़ में बहुत अफसोसनाक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, जिसमें हमारे एक असिस्टेंट कमिश्नर साहब, नौजवान लड़के हैं, वो शहीद हो गए हैं और सेल्फ मेड आदमी है, मिडिल क्लास के। और इस तरह का नुकसान मैं तो समझता हूँ हर घर का बेटा बिलावल है, हर घर की बेटी बेनज़ीर है। तो इस तरह का नुकसान मुल्क को हो रहा है, फौजी शहीद हो रहे हैं, लोग शहीद हो रहे हैं। इन हालात में मैं समझता हूँ मुक़्तदरा का और हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि ये सियासी मामलात को आप समेटें, बस करें। आप इस तरह से नहीं हो सकता कि आप मुल्क के मामलात ऐसे चलाएं कि एक बड़ी जमात को मैंडेट से महरूम कर दिया, रिजर्व सीटों पे आपने माले गनीमत की तरह झपट पड़े और सबसे बड़े लीडर को आप जेल में डाला हुआ है। उनसे करोड़ों लोगों की उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। सियासी लोगों से आप बात कीजिए। मैं ये समझता हूँ कि अगर एहतजाज की तरफ हमने जाना है तो परसों जो हमारी मीटिंग हुई है पॉलिटिकल जो वहाँ हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी की बड़े पैमाने पे मीटिंग हुई है, जिसमें सेनेटर हजरात, कौमी असम्बली के मेंबरान और फिर मरकजी क़ियादत और साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के MP और वज़रा साहबान भी थे। तो बड़ी मीटिंग थी, उसमें बहुत सी तजावीज़ आई। मैंने भी एक तजवीज़ दी। मेरी तजवीज़ ये थी कि अगर एहतजाज इस बार करें तो हमें पूरे मुल्क में पुरअमन तौर पे फैलाना चाहिए, पुरअमन, ताकि किसी को एक तो हमारे लोगों को नुकसान पहुंचाने का मौका ना मिले और कोई कानून भी हाथ में ना ले, तो पुरअमन तौर पे। लेकिन वहाँ ये बात भी सामने आई कि अगर एहतजाज की तरफ जाना है तो इस बार प्रॉपर प्लानिंग करनी होगी। हमारे एक मोहतरम मेंबर ने ये बात की, नाम लेना जरूरी नहीं है क्योंकि इंटरनल मीटिंग थी। दूसरी तरफ मुज़ाकरात की बात है, उसी मीटिंग में जो खत है असीराने जो हमारे लाहौर के हैं, कोट लखपत का, उसको भी डिस्कशन का हिस्सा बनाया गया। और तकरीबन मैं समझता हूँ कि 100% शायद एक भी मेंबर ऐसा नहीं था, कोई मिनिस्टर, कोई MPA, कोई MNA मरकजी या सूबाई क़यादत में, जिसने ये कहा हो कि हमें बात नहीं करनी चाहिए। सब इस बात पे मुत्तफिक थे कि बात हो, लेकिन अगर हो तो फिर वो मीनिंगफुल डायलॉग हो। तो जिम्मेदारी इस वक्त हुकूमत की है कि क्या वो टाइम पास करना चाहते हैं, टाइम गुजारना चाहते हैं, या वो मसाइल का हल चाहते हैं। अच्छा, लेकिन अली मोहम्मद खान साहब, जो रवैया है एक जानिब, वो मैं उसकी तरफ तवज्जो दिलाना चाहूँगा। जो अहम ख़त है वो हमारे सामने है। इमरान खान साहब का अभी तक गो अहेड नहीं मिला है मुज़ाकरात के हवाले से, और उनकी जानिब से अभी मुज़ाकरात सिवाय मुक़्तदरा से करने के, जो सियासतदानों से करने की जो बात है वो अभी तक सामने नहीं आई है। दूसरी जानिब गंडापुर साहब की राय है जो कहते हैं कि गोली का जवाब गोली से दिया जाएगा। इंतहाई सख्त ज़ुबान हाल ही में उनकी जानिब से भी इस्तेमाल की गई। तो आपको लगता है कि कुछ सफ़ेद झंडा लहराना पड़ेगा जिसके बाद हुकूमत भी आगे बढ़ेगी बेइज्जती करवाने के लिए? अगर आप समझते हैं कि कयास आ रहे हैं, ये भी कि नवाज शरीफ शायद अडियाला जेल जाने की का इरादा रखते हैं, कयास आ रही है, अभी इसकी तस्दीक नहीं हो सकी बल्कि तरदीद ही आ रही है, लेकिन ये उस सूरत में मुमकिन हो सकेगा जब कोई सफ़ेद झंडा लहराया जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। वो कौन लहराएगा? देखिए, पहले तो गोली वाली बात की मैं कई बार उस पर जवाब दे चुका हूँ। तहरीक इंसाफ एक पुरअमन सियासी जमात है और किसी ऐसी बात की हम कभी हिमायत नहीं कर सकते। जज्बात में अगर हमारी किसी मेंबर ने, चाहे वो CM साहब हों या कोई और हों, बात करने ठीक है, लेकिन गोली की सियासत तहरीक इंसाफ का खासा नहीं है। बल्कि इमरान खान साहब ने मेरे सामने खुद कई साल पहले बनी गाला में एक मीटिंग में ये बात की थी कि जिस तहरीक में तशद्दुद आ जाए वो तहरीकें ख़त्म हो जाया करती हैं। तो तहरीक इंसाफ पुरअमन तहरीक है, सियासी थी, है और रहेगी इंशाल्लाह। एक तो ये जवाब। दूसरा, जहां तक मुज़ाकरात की बात है, मैंने खुद इमरान खान साहब से 24 नवंबर के एहतजाज से पहले पूछा था कि अगर मुज़ाकरात की ऑफर आए तो क्या बात करें। तो खान साहब ने कहा बिल्कुल बात हो, लेकिन मेरे से डायरेक्ट हो।
میں بھی یہ سمجھوں گا کہ بہت سے پلیئرز ہیں بیچ میں، ہماری قیادت ہے، فارم 47 کی حکومت ہے، میاں صاحب کی حکومت ہے، پیچھے مقتدرہ ہے. میرے خیال میں بہتر ہوگا کہ اگر بات ہو تو ڈائریکٹ جناب عمران خان صاحب سے ہی ہو، اور جو بات اسیرانی کوٹ لکھپت کی طرف سے آئی ہے کہ ان کو اس کا حصہ بنایا جائے، اپنی جماعت کو میں یہ تجویز ضرور دوں گا کہ بالکل شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے بہترین دماغوں میں سے ہیں، سیاسی دماغوں میں سے ہیں، ان کو یا اعجاز چوئی صاحب کو، ان کو اگر تحریک انصاف کی کمیٹی بنتی ہے بے شک ان کو اس میں شامل ضرور کیا جائے. پھر حکومت پہ ہے کہ حکومت کس طرح اس معاملے کو آگے لے کے چلتی ہے. مذاکرات سے ہم نے انکار کبھی بھی نہیں کیا، لیکن ہم میننگ فل ڈائلاگ چاہتے ہیں، اور یہی ایگزیکٹ لفظ آج سے 7-8 مہینے پہلے عمران خان صاحب نے میرے سوال کے جواب میں کہا تھا. میں نے کہا تھا ڈائلاگ ہو لیکن میننگ فل ہو. اب کیا سیاسی قیادت سے ہی سٹارٹ ہو، کیونکہ مقتدرات کی طرف سے تو یہ بات آئی ہے کہ وہ انگیجمنٹ میں نہیں پڑیں گے سیاسی جماعتوں سے. میرے خیال میں اگر پولیٹیکل لیڈرشپ خان صاحب سے جا کے ملے، ان کو اجازت دی جائے، کیونکہ 6-7 months it's been more than 5 months exactly کہ کوئی پولیٹیکل لیڈرشپ خان صاحب سے ملنے ان کو نہیں دیا جا رہا. تو اگر سیاسی قیادت جائے گی، ان سے بات کرے گی، تو پھر ان کے سامنے ساری پیش رفت رکھی جا سکتی ہے. میرے خیال میں خان صاحب اس کو ضرور ایکنالج کریں گے، لیکن جب تک آپ ملاقات کی اجازت نہیں دیں گے تو بات آگے کیسے بڑھے گی؟ اگر آپ ملک کے سب سے بڑے لیڈر، تحریک انصاف کے بانی، ان کو اپنی جماعت کے چیئرمین جیسے گور صاحب ہیں، جیسے سیکرٹری جنرل راجہ صاحب ہیں، جیسے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب ہیں، اگر آپ ان لوگوں سے ملنے نہیں دیں گے، یعنی کہ آئی ایم اے لائر، میں کیسز کے دوران جایا کرتا تھا، 24 نومبر کے احتجاج کے بعد مجھے بھی نہیں ملنے دیا. تو اگر ہم لوگ جو سیاسی قیادت نہیں جائیں گے تو سیاسی بات تو پھر آگے نہیں بڑھ سکے گی. اس کے لیے ضروری ہے کہ اگر حکومت سنجیدہ ہے مذاکرات میں تو پھر سیاسی قیادت کو، پی ٹی آئی کی ٹاپ لیڈرشپ کو اپنے لیڈر سے ملنے کی اجازت دی جائے. ٹھیک ہے، یہ تو آپ بات کریں کہ حکومت کی جانب سے کوئی اشارہ دیا جائے، بھیجا جائے. تو یہ جو تنقید کی جاتی ہے پاکستان تحریک انصاف پر کہ وہ ون مین پارٹی ہے، ون مین شو ہے، پوری پارٹی یہ سوچے مذاکرات کرنے ہیں، خان صاحب نہیں سوچیں گے تو نہیں ہوگا. اب خان صاحب کی جانب سے کسی اشارے کا اگر ہم انتظار کریں تو سوشل میڈیا پر ان کے پیغامات آتے رہتے ہیں اور وہ بڑے سخت موقف رکھتے ہیں. تو کیا ان کی جانب سے آج تک یہ موقف ہے کہ وہ اگر مذاکرات کریں گے تو براہ راست ان سے کیے جائیں مذاکرات، اور وہ مقتدرہ کے علاوہ کسی سے مذاکرات نہیں کریں گے؟ کیونکہ طاقت کا منبع وہ کہتے ہیں کہ مقتدرہ ہے، اور یہ لوگ جو ہیں اس وقت حکومت میں، ان کے پاس شاید وہ اقتدار نہیں ہے جو کہ ہونا چاہیے، وہ اختیار نہیں ہے. تو خان صاحب کی جانب سے کیسے کوئی اندیا دیا جائے، سوشل میڈیا کے ذریعے دے دیا جائے آپ کو لگتا ہے، یا اتنی ملاقاتوں کے بعد بھی یہ پیغام نہیں آیا؟ کیا حل ہے آپ کے ذہن میں؟ دیکھیں، میں ان کی جماعت کا جو ہے ایک پرانا ورکر ہوں، سٹنگ ایم این اے ہوں. میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں خان صاحب سے اپنی سیاسی قیادت کو ملنے دیں، ان کے سامنے ہم موقف رکھ لیں گے. اس کے بعد اگر خان صاحب جو رائے دیتے ہیں، ظاہر ہے وہ لیڈر ہیں، ان کی رائے پہ ہی پارٹی نے چلنا ہے. ون مین شو کی بات نہیں ہے، ہر جماعت میں ایک لیڈر ہوتا ہے. پیپلز پارٹی میں بلاول صاحب ہیں، یاز زرداری صاحب ہیں، مسلم لیگ نون میں میاں صاحب ہیں، نواز شریف صاحب، ہماری جماعت میں خان صاحب ہیں، جمعیت میں مولانا صاحب ہیں. اندر گفتگو ہوتی ہے، پرو کانٹر آرگومنٹس آتے ہیں، ہماری بڑی ڈیبیٹ ہوتی ہے. خان صاحب بھی جب بار تھے ان کے ساتھ بھی بڑی ڈیبیٹ ہوتی تھی، لیکن آخر میں پھر جو اتفاق رائے پیدا ہوتا ہے اس میں خان صاحب کی یا جو لیڈر ہوتا ہے اس کی رائے کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. تو ظاہر ہے یہ تو نہیں ہو سکتا کہ عمران خان صاحب 700 دنوں سے جیل میں ہیں، ان کی اجازت نہیں ہے اور ہم بار مذاکرات شروع کر دیں. نہیں، اگر مذاکرات ہونے ہیں تو وہ عمران خان صاحب کو اعتماد میں رکھ کے ہی ہو سکتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہمیں ہمارے لیڈر تک رسائی دیں. اس وقت صرف ہماری سسٹر جو ہیں خان صاحب کی وہ جا رہی ہیں، وہ بیچاری اپنے بھائی کے لیے جدوجہد کر رہی ہیں، محنت کر رہی ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ وہ جب اندر جاتی ہیں وہ پولیٹیکل تو نہیں ہیں، وہ تو بھائی کی رہائی کے لیے کوشش کریں جو قابل ستائش ہے. لیکن اس وقت آپ کی نہ وکلا کو ملنے دیا جا رہا ہے، نہ سیاسی قیادت کو ملنے دیا جا رہا ہے. ایک ویکیوم کریٹ کیا گیا ہے کہ خان صاحب کی طرف سے کوئی پولیٹیکل ڈائریکشن، ڈائریکٹ ملاقات جو ہے وہ نہ ہو. ایسی حالت میں اگر حکومت واقعی مذاکرات میں سنجیدہ ہے، جس طرح شہباز شریف صاحب بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس تشریف لائے تھے اور انہوں نے مذاکرات کی بات کی تھی، تو پھر اگر شہباز شریف صاحب کا اختیار ہے تو پھر انہی بیرسٹر گوہر صاحب کو خان صاحب سے ملنے کے لیے بھیج دیں.
वो खान साहब से बात कर लेंगे, चेयरमैन गौहर जो अली मोहम्मद खान साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक हमारे साथ मौजूद थे, और इस हवाले से कि क्या सियासतदान मिल बैठे और मुज़ाकरात ही वाहिद हल है इस सूरत हाल से निकलने का, इस पर उनके क्या ख्यालात हैं हमें दे रहे थे अपनी कीमती राय। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब, आपका प्रोग्राम में इतना ही। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।